वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। और अब हमारी जो सेगमेंट अगला सेगमेंट माई मिथस, उसमें वकार अहमद मलिक और हिना नज़ीर बताने वाले हैं कि नॉर्मली हम अपनी मादरी ज़बान में बात करने में शर्म क्यों महसूस करते हैं। तो इनसे जानते हैं। ओवर टू यू। बताइए जी क्यों करते हैं। थैंक यू अरमलाइन इमरान। वकार साहब, मुझे एक बात बताएं कि लोग अपनी मादरी जबान बोलने में आर क्यों महसूस करते हैं, और वो ये क्यों समझते हैं कि जिसको अंग्रेजी अच्छी आती है, भाई बहुत फ्लुएंट है अंग्रेजी में, बहुत पढ़ा लिखा है, बहुत कूल है, और जो अगर सराइकी, पंजाबी, पश्तो, सिंधी किसी और जबान में बात करेगा, भाई वेरी अनकूल। आई थिंक देखिए, ये जो मकामी जुबानें हैं उनका मादूम होने का खतरा तो है और बहुत ज्यादा है। लेकिन अगर पाकिस्तानी पर्सपेक्टिव में आप देखें तो सिंधी को आप नहीं कह सकते, पठान को आप नहीं कह सकते, जीबी को आप नहीं कह सकते, इवन बलूचिस्तान को आप नहीं कह सकते। वो लोग बहुत अच्छी तरह अपनी मकामी जुबान बोलते हैं और वो ऑनर फील करते हैं, उसको ओन करते हैं। बिल्कुल। ये जो इज्तनाब है, ये रवैया जो है जनरली पंजाब में पाया जाता है कि बाकायदा हमें ऐसे लगता है जैसे कोई पंजाबी बोलने से कुछ जहालत का टैग लग जाता है और आप कुछ जाहिल होते हैं अगर आप पंजाबी बोलते हैं। आप बेसिकली बच्चों से क्या छीन रहे हैं? पंजाबी शोरा छीन रहे हैं, पंजाबी दानिश छीन रहे हैं, आप बुल्ले शाह, शाह हुसैन, वारिस शाह छीन रहे हैं, आप उनकी जो स्पेक्ट्रम है इसका विजडम का, उसको महदूद कर रहे हैं। एक बच्चा है वो अगर वारिस शाह, शाह हुसैन, बुल्ले शाह उनको भी समझता है, अगर वो टॉल्स्टॉय और लाइक जॉन कीट्स और उनको भी समझता है, और फैज और मीर को भी समझता है, तो लेकिन उसका कितना वो वसी हो जाता है। जिस जमीन में वो पैदा हुआ है उस जमीन के अगर वो शोरा को नहीं समझता या पंजाबी उसको नहीं समझता, तो आपने कितना उसके साथ बड़ा जुल्म किया। एक तो ये पॉइंट है। दूसरा ये कि पंजाबी जुबान जो है ये दुनिया की 10 बड़ी जुबानों में आती है, दुनिया की 10 बड़ी जुबानों में। अब मुझे ये बिल्कुल आइडिया नहीं है कि आज से 30-40 साल बाद क्या होगा, बिकॉज हमारी कोशिश ये है कि मसला एक लफ्ज़ है बारियां। क्या प्रॉब्लम है, यानी बारियों से क्यों हम होता है विंडोज कहना जरूरी। अब गानों में अगर वो आ रहा है तो वो बहुत हिट हो रहा है और बहुत कूल है भाई। गाना इज वेरी हिट क्योंकि बारियां उसमें आ रहा है। अच्छा, फिर मतरूक हो गए, मतलब अब भी से पंजाबी की एक बहुत बड़ी जो जुबान, यानी उसके बहुत सारे अल्फाज मतरूक हो चुके हैं। मसलन एक लफ्ज है बोका, ठीक है। अब ये जो बोका लफ्ज है ये द्राविड़ी से, ये उस साइड से आया हुआ है, पंजाबी का हिस्सा बना है। साणक हम भी कहते थे, साणकी। सेगमेंट पे करें मादरी जबान ते, लेकिन तुसा पे गल करें उर्दू दे विचे, मतलब इन्हें समझ नहीं पई आंदी। तुसन चाहिए कि तुसा गल करो पंजाबी दे विचे, मैं गल करा सराइकी दे विचे, ताकि लोगों को समझ आवे। लेकिन तो नहीं है, लोगों ने समझ आसी देनु पंजाबी भी समझ आंदी है, सराइकी भी आंदी है ना। नहीं, मैं थोड़े लोगों ने समझ आसी। मैं इस तो पंजाबी जुबान की गल ना करना पे, क्योंकि मैं वो कूल नजर ना आसा। वकार साहब, अगर ऐसा कूल ना नजर आना चाहते तो कोई गल नहीं, मैं करना चाहनी हां। मेरी जेडी है मतलब भांजी, बहुत अच्छी जुबान, मतलब बहुत अच्छी। मैं खुद इंटेंशनली अपनी बहनों आख्या सारे सिखाओ, और इस मतलब और पंजाबी जो बहुत अच्छी बिल्कुल फ्लुएंट है, ठीक है। अच्छा, इस तरीके नाम फ्लुएंट लफ्ज़ इस्तेमाल किया जी। अच्छा, उस तो बाद है कि मेरे अपने बच्चे, ठीक है, इसी तरीके नाल जिहड़े असने अपने रिश्तेदार मुख्तलिफ हैं, तो वो देखो एक मोटी जी गल है। तो उसने बच्चा जिहड़ा अगर वो पंजाबी नहीं बोलना पिया और वो गिराम है ना, तो गिराम वजन तो बाद जेडे गिराए ने बुजुर्ग यार ये तो बड़ा कोई अंग्रेजी ते उर्दू तो वो डिटैच्ड हो गए, वो सारे ने पता नहीं रिश्ता बन ही नहीं पांदा, क्योंकि उन्होंने लगता है कि तो सारी गल समझना सकसोन, पता नहीं असा बरसा इन्होंने समझ आसी ना सी, वो तो परे परे थी गए ने। एग्जैक्टली। तो पंजाबी ना कोई ताल्लुक इस नाल नहीं कि तुसी मतलब कूल लगने वास्ते तो जरूरी है कि अंग्रेजी या उर्दू एक एहसासी कमतरी। और मैं समझना कि हर वो फैमिली, हर वो खानदान जेड़ा अपने बच्चा पंजाबी नहीं सिखाना पिया, सिराइगी नहीं सिखेंदा पिया, बहुत पिया गलत करदा है, एहसासी कमतरी ने शिकार। ये तोरी कूलनेस दा मयार या तोरी इंटेलिजेंस दा मयार नहीं हो सकदा कि तोनु अंग्रेजी आंदी है तो तुसा कूल हो। हर दुनिया ना वड्डा अदीब और हर दुनिया ना वड्डा दानिशवर वो भी जेड़ा कि अपनी जमीन नाल जुड़ा होया है। अगर वो जुड़े हुए नहीं तो वो अदीब नहीं बन सकता, दानिशवर नहीं बन सकता। सारे कल्चर दा हिस्सा है, सारी विरासत है, जिथों असां आए हां, जम्मे जाए जिथे हां, उथाउं दी अगर जबान असां उभरदे हां, केड़ी सोहनी ते मिठी गल है। ते ए तुसीं मैं दसो कि तुसने वालदैन
انہیں انٹینشنلی یعنی ارادتاً سواں یہ سرائکی سکھائی انٹینشنلی وقار صاحب میری بہت ساری میری خالہ ہیں انہاں دے نے دھیاں پتر ہیں انہاں نوں نہیں آندی اردو چ گل کرے نے تے او انہاں دے گھر انگریزی بھی ابری میں دی سارے گھر وچ تساں یقین کرو میں اپنی بہن نال کہنے بیٹھی ہوں تے سرائکی چ سوئچ کر کے انگریزی تے ہی آوے نہیں تے میں پڑھاوا بھی لٹریچر انگلش لٹریچر مطلب او بھی سمجھ آندی ہے تساں کدی انج ہویا کہ تساں سیڑیاں آکھنی ہون کہ یہ تو کی بولی نہیں میں ایک جہاں تے گئی ہاں میں ایک سال گرفت تے گئی ہاں اپنی بلانی نال وقار صاحب تے میں نا اوتھے ہن میں آکھیا بھی اس نوں میں کوئی گل دسنی آئی میں آکھیا سرائکی دسے نہیں آ کھاون پیون دے ریلیٹڈ ہے میں آکھیا اس ہولے جے سرائکی دساں آ من کیا دی پئی ہے چپ کر کے بات تے کہنے سمجھ نہیں آندی کیا حق سے میری پینڈو اللہ وقار صاحب اس تو بات تو مینوں ایڈا دکھ لگا ہے نا کہ میں آکھیا کہ ساری یہ زبان ہے تے اس نوں آسان نہ کرے دے وقت میں اس نال بہت بھیڑی ہاں میں آکھیا تو اگر کوئی لگنا چاہنی ہے تے تو سرائکی نو نہیں کر لیکن میں نے تو برنے نا بہت اچھا بہت ہی زبردست ایکسپریشن ہے پنجابی نا اور میں سمجھنا کہ اگر پنجابی کیونکہ دنیا کی 10 بڑی زبانیں زبان ہے اور اسی چاہنے ہیں کہ اگر دنیا کی 10 بڑی زبانیں چی رہے اسانے جڑے لوگ ہیں جتنے بھی اگلی نسل ہے وہ اس زمین نال جڑی رہے تے خدا دے نال نے انہاں کول مطلب نظر آوے واسطے تسی اپنی زبان سکھاؤ پرائورٹی ہے اچھا وقار صاحب سامنے کوئی وقار صاحب اگر کوئی انگریز اپنی انگریزی وچ گل کرے نا تے سارے کہنا کوئی حیران تھی کہ انہوں نے سنیا نا کہنا پڑھا لکھا ہے نا یار اگر اساں کدی باہر ون کے اپنی سرائکی یا پنجابی دے وچ گل کرساں تو او بھی بہت حیران تھی سن کہ ایک ایسے پہ بولے نہ انہوں نے سمجھ آسی لیکن تساں انہاں دے سامنے بہت پڑھے لکھے تے کول ہی راسو جی گل ہے لیکن میرے خیال ہے کہ اتنا جہالت نے ٹیگ اساں نال لا دیتا پنجابی نے کہ اسی جس ٹائم خود بولنے پہ ہونا اسی آنے بھائی وہ پتہ نہیں کہ یعنی کوئی عجیب کوئی انپڑھی بھی ہے میں تو وقار صاحب میں لگتا چند تے ہی لگی ویسا نا تے اگر میں موقع مل سی اگلے میرے نال انہوں نے سمجھ آندی ہے تے میں ابر سکتی ہاں تو میں ہمیشہ چاہساں کہ میں سرائکی ابردی رہواں کیونکہ میں اس زبان نال بہت پیار ہے تے میں صبح زبان نو اون کرے نہیں بہت خوبصورت زبان ہے انہوں نے تساں سرائکی نے شاعر بڑے زبردست ہیں ہاں جی ایک شاعر یعنی شاکر شجاع آبادی تو کتنے بڑے شاعر اور شاکر شجاع آبادی نے ایک شعر جڑا او دے وچ پیچھے کتنی فلسفی اور کتنا زبردست ہے اور وہ بندہ آ کے بھائی شاکر شجاع آبادی کو انپڑھ آدمی ہے انہاں دے تے زندگیاں دے ایکسپیرینسز پتہ نہیں کتنی ودیاں انہاں شیاں لکھ چھوڑیاں تے انہاں دے پیچھے کتنی ہسٹری ہے کتنی کہانیاں میرا ایک سمجھیندا ہے نا اس شے نو اس نو تو پتہ ہے میرا واقعی پڑھا لکھا انسان ہے اس شے نو سمجھے سی وقار صاحب ہم نے بہت زیادہ سرائکی پنجابی بولی ہے بہت سارے ہمارے ایسے ویورز ہیں جن کو سمجھ نہیں آئے گی they will switch to اردو again اور کیا ایسے لوگوں کو ایڈوائس دینا چاہیں گے میں سمجھتا ہوں کہ جو آپ شیکسپیئر پڑھتے ہیں جو بہت بڑے لٹریری فگر پڑھتے ہیں بہت جس کو آپ کہتے ہیں کہ بہت زبردست شاعری ہے کاش انہوں نے طالب حسین درد کو سنا ہو کاش انہوں نے منصور بلنگی کو سنا ہو کاش انہوں نے پنجابی کی وہ چیزوں کو اور آپ دیکھیے کہ ان کے اندر کیا کیا تلاتم چھپا ہوا ہے اور کیا درد کی ڈپکشن مطلب کمال ہے خوبصورت خدا کے لیے پنجابی اپنے بچوں کو سکھائیں اور میں آخر میں صرف یہ کہوں گا کہ اگر آپ پنجابی اپنے بچوں کو نہیں سکھا رہے اس کا مطلب سمپل یہ ہے کہ آپ احساسی کمتری کا شکار ہیں اس لیے پلیز جو آپ کی ایک مادری زبان ہے اس کو اون کریں اپنے بچوں کے ساتھ بولیں اور اس میں فخر محسوس کریں تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم وقار صاحب